जिसको सुकून मिलता है उसको मोहब्बत भी मिल जाती है। जिसको सुकून मिलता है मोहब्बत की देवी उसके कांधों पे आके बैठ जाती है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, हाय एंड हाउ आर यू। उम्मीद है कि आप बिल्कुल सुकून में होंगे और अपने पुरसुकून अंदाज में मेरी मोहब्बत भरी बातों को सुन रहे होंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। मैं लाता हूं बड़े खूबसूरत जैम्स आपके लिए। मोहब्बत कहते हैं उस कशिश और मैलान को जो दिल में किसी बाकमाल हस्ती की तरफ पैदा होता है। मोहब्बत एक जादू है। हर कोई इस मोहब्बत में गिरफ्तार नहीं हो सकता। करोड़ों अरबों दुनिया सारा दिन मारा मारा फिरती है लेकिन सुकून हर एक को नहीं है। जिसको सुकून मिलता है उसको मोहब्बत भी मिल जाती है। जिसको सुकून मिलता है मोहब्बत की देवी उसके कांधों पे आके बैठ जाती है। और जिसको सुकून मिल जाता है मोहब्बत की कशिश उसके मन में उतर जाती है। उसकी निगाहें भी मोहब्बत दिखाती हैं, उसके लफ्ज भी मोहब्बत दिखाते हैं और उसका अंदाज़ बयान भी मोहब्बत ही में बोलता चला जाता है। बंदा जब ये समझ लेता है कि गुलिस्तान हुस्न और खूबी की हर पत्ती पर और हर कली पर उस जात अहदियत का जमाल जलवा अफरोज है और आंख जो कमाल कहीं और किसी शक्ल में देखती है उसका सरचश्मा वही जात है, तो उसके इश्क व मोहब्बत और अजलाल व एहतराम अंदर बढ़ने लग जाता है। सिर्फ एक वही जात रह जाती है, गुले जारे हस्त बूद ना बेगाना वार देख, है देखने की चीज इसे बार बार देख। ये हुस्न है, ये मोहब्बत है, ये प्यार है। हुस्न को बार बार देखने को जी करता है। हुस्न सामने हो तो आंख भी नहीं लगती। हुस्न दिखाई दे तो रात भी जग बीती बन जाती है। हुस्न एक नूर की रोशनी में जलवा अफरोज हो तो दिल की धड़कन खुद ब खुद आहो सदा बोलना शुरू कर देती है और आंखें तड़पना शुरू हो जाती हैं। राह गुजर में नक्श कफे पा यार देख, एक कायनात पस्ती खाली के हकीकी की मोहब्बत का आईना खाना है। जमीन का ये ताहद ताहद निगाह फैला हुआ सहन, इसमें ऊंचे ऊंचे पहाड़, बहते दरिया, लहलहाते खेत, रंग रंगीले और रसीले फलों से लदे बागात, मौतर और मुनव्वर करने वाले अतर की तरह, खुशबू की तरह गुलाय रंगा रंग मजबूती से जमे हुए पहाड़, इनसे निकलने वाले चश्मे, ये अनवाह अकसाम के ये वो जगह, ये गुंबद नीलगू और इसमें लटके हुए जो सितारे हैं और आफताब व माहताब में हकीकी की मोहब्बत का नागमा ये दिल में अलाप रहा है। क्या कि मोहब्बत जिसको मिलती है उसी को सुकून मिलता है। मारा मारा फिरने से मोहब्बत नहीं मिलती। मोहब्बत किन को मिलती है? जिनकी नीयत बहुत अच्छी होती है। मोहब्बत किन के दरवाजे पे दाखिल होती है? जो मन के सच्चे होते हैं। मोहब्बत किन के आंगन में आकर अंगड़ाई लेती है? जो भीगी पलकों के साथ हर वक्त तड़पते रहते हैं। अगर ये नामा ना हो तो गुलशन हस्ती उजड़ कर रह जाए। कायनात अर्जियो समा का जर्रा जर्रा पुकार रहा है, लाइक हमद तेरी जात के महमूद है तू, लाइक सजदा तेरी जात के मसजूद है तू, इनकसारी मेरा मकसूम के बंदा हूं मैं, खुद नुमाई तेरा दस्तूर के माबूद है तू। बात इतना कि कभी आंख ना देखा ना तुझे, कुर्ब इतना कि मेरी जान में मौजूद है तू।
میری کیا بود کہ معدوم تھا معدوم ہوں میں، تیری کیا شان کہ موجود تھا موجود ہے تو۔ ایک اعظم ہی نہیں، عاشق ناچیز تیرا سب کا مطلوب ہے، محبوب ہے، مقصود ہے تو۔ ہاں، مومن کا خمیر محبت میں گندھا گیا ہے، مومن محبت میں تڑپتا ہے، اس کا خمیر محبت میں گندھا گیا ہے۔ کتنی زندگی ہے، آج پیدا ہوئے، کل جوان ہوئے، پرسوں بڑھاپے میں آئے، اور چوتھ خدا حافظ۔ اب اس سارے سفر میں رخت سفر کیا ہے؟ محبت کا سامان کہاں ملا ہے؟ اس سفر میں کون ہم سفر ملا ہے؟ زندگی تنہا ہی رہ گئی یا کسی محبت کے آنگن نے انگلی پکڑ کر چلنا سکھا دیا؟ مومن کا خمیر محبت میں گندھا گیا ہے، اس کی زندگی کی صحبتیں اور شامیں، لیل و نہار، جلوتیں اور خلوتیں عشق الہی کے رنگ میں رنگی ہوتی ہے۔ جب وہ شب کی تنہائیوں میں، راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کر اپنے رب عظیم کے حضور سجدہ ریز ہو کر سبحان ربی اعلیٰ کا نغمہ لاہوتی چھیڑتا ہے تو اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کے موتی ٹپ ٹپ گرتے، اور اس کا نشہ محبت عروج پر پہنچ جاتا ہے۔ الخلق عیال اللہ کے پیش نظر مومن محبت تو ہر ایک سے کرتا ہے، لیکن خالق کی محبت ہر ایک سے بڑھ کر ہوتی ہے۔ میرے سونے اللہ کا ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ایمان اہل ایمان سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، یعنی عزیز و اقارب، فرزند و زن، مال و جاہ سے ان کی محبت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے ان کو جو محبت ہے وہ سب محبتوں سے بڑھ کر ہے۔ اور اس کا پتہ اس وقت چلتا ہے جب یہ محبت کچھ کہتی ہو اور اللہ تعالیٰ کی محبت کچھ کہتی ہو۔ تو اس وقت اگر اس نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے گردن خم کر دی تو وہ سچا ورنہ جھوٹا۔ مال سے انسان کی جو محبت ہے وہ ازہر من الشمس ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور تم مال سے حد درجے کی محبت کرتے ہو، لیکن مومن اپنے مولا کی محبت میں اس پیاری چیز کو خوب خرچ کرتا ہے۔ اور میرے اللہ کا ارشاد خدا بندی ہے، اور وہ اس کی محبت میں مسکین، یتیم اور قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں، اور اس سے ان کا مقصود اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی ہوتا ہے۔ محبت کو سمجھیں، میرے رب نے بھی تو محبت کی، جب محبت کو سمجھیں گے تو زندگی کو خوبصورت پائیں گے۔